बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट्स के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फ़याज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, पाकिस्तान की मौजूदा इम्पोर्टेड हुकूमत ने पाकिस्तानी अवाम के वोटों से मुंतखब जमहूरी, आइनी और कानूनी वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को गिरफ्तार करने का मनसूबा बना लिया है। जी हाँ, बिल्कुल, इस मनसूबे की तफसीलात आपके सामने रखेंगे। और दूसरी जानिब इमरान खान ने इस्लामाबाद में एक अहम तरीन और अपनी सियासी ज़िंदगी की सबसे बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए इदारों से चंद अहम तरीन मुतालबात किए हैं। वो मुतालबात भी आपके सामने रखेंगे और फिर आपको ये बताएंगे कि इमरान खान की इस हालिया तहरीक के बाद मौजूदा इम्पोर्टेड हुकूमत अब चंद हफ्तों की मेहमान नज़र आ रही है। ये मामला भी आपको बताएंगे, लेकिन वीडियो की तफसीलात में जाने से पहले आज की दीगर जो दो और बड़ी खबरें हैं जो मौजूदा सूरत हाल को बेहतर तरीके से आपके सामने रख सकती हैं, वो ज़रा सुन लीजिए। पहली खबर जनाब ये है कि 27 माह गुज़श्ता 27 माह के अंदर मौजूदा हुकूमत आने के बाद जो अप्रैल का महीना है वो तारीख का 27 माह की तारीख का सबसे महंगा तरीन जो महीना है वो साबित हुआ। और नई हुकूमत का ये पहला महीना है जिसमें महंगाई 27 माह की बुलंद तरीन सतह पर है और अफराते ज़र जो है वो 13.37% शहरी इलाकों में, जबकि देही इलाकों में 15% से भी ज़ायद ये बढ़ चुकी है। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मौजूदा इम्पोर्टेड हुकूमत ने आने के बाद तमाम तर अपनी तवज्जो सिर्फ़ और सिर्फ अपने केसेस ख़त्म करवाने और अपने सियासी मुखालफीन पर केसेस कराने के हवाले से मरकूज़ रखी। और जो कि ये नारा लगा कर आई थी कि वो ये महंगाई के ख़ात्मे के लिए आ रही है, उनके पहले ही महीने में इस वक्त महंगाई पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा अरूज पर है। दूसरी बड़ी खबर कि ये हुकूमत पाकिस्तान के इदारों के साथ क्या करने जा रही है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ, इम्पोर्टेड वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ के दौरा लाहौर के दौरान बकौल उनकी न्यूज़ कवरेज अच्छी नहीं हुई, जिस वजह से पाकिस्तान टेलीविज़न के 17 मुलाजमीन को मुअत्तल कर दिया गया। अब यहाँ से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि किस तरह से अपनी तारीख के मुताबिक, जिस तरह की नवाज़ लीग की तारीख रही है, किस तरह से इदारों के अंदर नवाज़ लीग दखल अंदाजी करती है। और शहबाज शरीफ को अच्छा महसूस नहीं हुआ कि उनकी कवरेज ठीक नहीं हुई, तो पीटीवी के 17 मुलाजमीन को मुअत्तल कर दिया गया। उसके बाद आज के दिन की सबसे बड़ी और अहम तरीन खबर कि पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों फैसलाबाद, अटक और इस्लामाबाद वगैरह में पाकिस्तान के मुंतखब जमहूरी आइनी वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के खिलाफ झूठे मुकदमात दर्ज किए गए हैं और ब्लास्फेमी के हवाले से ये मुकदमात दर्ज किए गए हैं। और इसके साथ साथ इन मुकदमात के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो दीगर क़यादत है उसको भी रखा गया है। और इन केसेस के अंदर इस्लामाबाद एयरपोर्ट से सबसे पहली गिरफ्तारी शेख रशीद के भतीजे शेख राशिद शफीक, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के टिकट पर MNA हैं, उनको गिरफ्तार किया गया। और उसके बाद राना सनाउल्लाह जो कि वज़ीर दाखिला हैं और पाकिस्तान की जो सियासी तारीख समझने वाले लोग हैं वो ये बात जानते हैं कि उनके जिस किस्म के माफियाज़ के साथ ताल्लुकात हैं वो किसी से ढके छुपे नहीं हैं। और बतौर वज़ीर दाखिला आज उन्होंने इस बात का ऐलान किया कि वो इमरान खान को गिरफ्तार करने जा रहे हैं क्योंकि इमरान खान एक फितना है। ये ऐलान किया है राना सनाउल्लाह ने। इन तमाम तर सूरत हाल के अंदर इमरान खान ने एक बड़ी और अहम तरीन प्रेस कॉन्फ्रेंस की इस्लामाबाद के अंदर। उनका क्या कहना था, तफसीलात आपके सामने रखते हैं। मदीना वाक़े का इल्ज़ाम हम पर लगाने वालों को शर्म आनी चाहिए, ये कहीं भी जाएं उनके साथ यही सलूक होगा। मीडिया से गुफ्तगू की इमरान खान ने इस्लामाबाद में, उन्होंने कहा कि जब ये वाक़या पेश आया तो सबको पता है कि हम शब दुआ मना रहे थे, हमने इसका ऐलान किया हुआ था। शब दुआ ख़त्म होने पर हमें मालूम हुआ कि मदीना में क्या हुआ है, फिर इनकी मुहिम चल जाती है कि सब कुछ हमने करवाया है। उन्होंने कहा मैं चैलेंज करता हूँ कि ये अवाम में कहीं भी बाहर जाए इनके साथ यही होगा। इनके खिलाफ जो लंदन अमेरिका में हो रहा है यहाँ भी यही होगा। इन्हें अंदाज़ा नहीं कि पाकिस्तानियों को उन पर कितना गुस्सा है, ऐसा कहना था इमरान खान का। पाकिस्तानी समझते हैं, इसमें ज़िल्लत समझते हैं कि चोरों को उन पर बैठा दिया गया है और बैनुल पाकिस्तानी समझते हैं कि ये उनके खिलाफ कितनी बड़ी साजिश हुई है। उनका कहना था कि हमारे खिलाफ ये डालना कि मदीना में हमने उनके खिलाफ नारेबाजी करवाई है, इनको इस बात की शर्म आनी चाहिए। जिसके दिल में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बसते हों वो ऐसा करने का सोच भी नहीं सकता। इनकी चोरी के खिलाफ आवाम हमारे साथ खुद से निकल रही है। उन्होंने कहा कि इससे शर्मनाक चीज़ क्या होगी कि आप किसी को एयरपोर्ट से गिरफ्तार कर लें, जिस तरह उन्होंने शेख रशीद के भतीजे के खिलाफ किया है। ये शर्मनाक है। हमें इनसे ये तवक्को है, इन्हें हर किस्म के झूठे केसेस हम पर डालने हैं क्योंकि ये इनकी सियासी तारीख है। फराह खान के मतलब उन्होंने कहा कि उनके खिलाफ जो मुकदमा है वो इंतकामी कार्रवाई है और वो नैब से पूछना चाहते हैं कि फराह खान पर वो केस कैसे बना सकते हैं।
آمدن سے زائد اثاثے بتائے گئے ہیں۔ یہ کیس تو سرکاری عہدیداروں کے خلاف ہو سکتا ہے۔ فرح خان ایک ریل اسٹیٹ میں کام کرتی ہیں اور ریل اسٹیٹ کے کاروبار میں گزشتہ 3.5 برسوں میں جس طرح سے سب لوگوں کی انکم میں اضافہ ہوا، ان کی انکم بھی چیک کر لی جاتی، اور الزام ان کے اوپر اس لیے لگایا جا رہا تھا کہ قصور ان کا یہ ہے، یہ ایک سیاسی کارروائی ہے۔ بشرا بیگم بہت کم لوگوں سے ملتی جلتی ہیں، فرح خان ان کی دوست ہیں، ان کا کنیکشن ہے۔ میرے خلاف جب انہیں کسی قسم کی کوئی کرپشن کے ثبوت نہیں ملے تو پھر یہ خاتون خانہ بشرا خان کے پیچھے پڑ گئے۔ جب ان کے خلاف بھی ثبوت نہیں ملے تو اس کے بعد پھر یہ فرح خان کو لے کر انہوں نے پروپیگنڈا شروع کر دیا۔ یہ بالکل اسی طرح ہے جیسا کہ جمائمہ پر ماضی میں ٹائلوں کی اسمگلنگ کا جھوٹا کیس ڈالا گیا، اس کا قصور بھی یہی تھا کہ وہ میری بیوی تھی، شکست مجھے دینا چاہتے تھے لیکن میرے خلاف کچھ ملتا ہی نہیں تھا۔ اسی طرح سے اب بھی انہوں نے بشرا بیگم کو پکڑنے کی کوشش کی، وہ گھریلو عورت ہیں، ان سے کچھ نہیں ملا تو انہوں نے فرح خان کو پکڑ لیا، اور فرح خان کو بولنے کا موقع دینا چاہیے۔ پھر انہوں نے کہا کہ پیپلز پارٹی، مسلم لیگ نون دور پر کیسز ان کے اپنے دور میں دونوں جماعتوں نے ایک دوسرے پر بنائے گئے، دونوں حکومتیں دو بار کرپشن کے کیسز پر نکالی گئیں، اور جب یہ دونوں حکومتیں 2008 اور 2013 میں آئیں باری باری تو انہوں نے دوبارہ کرپشن شروع کر دی اور پاکستان کا قرضہ انہوں نے 4 گنا بڑھا دیا۔ 60 سالوں میں اتنا قرضہ نہیں لیا گیا جتنا ان کے دور میں لیا گیا، اداروں کا برا حال کر دیا، مالی جو ہے ملک بینک کرپٹ، حکومت ملی تو پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا خسارہ تھا۔ انہوں نے کہا کہ ہمارے دور میں صرف ایک کیس شہباز شریف پر مقصود چپڑاسی والا کیس بنا، اور وہ اوپن اینڈ شٹ کیس ہے، وہ سب کے سامنے ہے۔ شہباز شریف پر فرد جرم عائد ہونا ہے لیکن وہ پیش نہیں ہو رہے اور عدالتوں کی جانب سے انہیں انڈیو ریلیف مل رہا ہے۔ پھر عمران خان نے یہ کہا کہ شریف خاندان کو کرپشن کیسز میں سزائیں سنائی جا چکی ہیں، شہباز شریف ہوں، شہباز شریف کی کیبنٹ ہو، یہ 70% سے زائد جو ان کی کیبنٹ ہے کرپشن کے کیسز کے اوپر یہ ضمانت پر ہے۔ مریم نواز کرپشن کے کیسز کے حوالے سے ضمانت پر ہیں۔ اس پارٹی کے سربراہ نواز شریف جو ہیں وہ کرپشن کیسز کے حوالے سے اپنا علاج کرانے کی غرض سے ضمانت پر ہے، اور ان کی ضمانت دینے والے ان کے بھائی شہباز شریف ہیں جو کہ اس وقت پاکستان کے امپورٹڈ وزیر اعظم ہیں۔ حسن حسین کے معاملے کا بھی انہوں نے ذکر کیا، پھر اس کے بعد انہوں نے یہ بتایا کہ کس طرح سے کیسز ہیں۔ شریف خاندان نے گزشتہ 40 برسوں میں مملکت خداداد پاکستان کو کیسے لوٹا۔ پھر انہوں نے توشہ خانے کے متعلق بتایا کہ زرداری، شہباز شریف، نواز شریف تمام کے خلاف توشہ خانے کے کیسز انکوائری ہو رہی ہے، کیسے انہوں نے یہ قواعد اور ضوابط جو ہے وہ نرم کیے، اور اس کے بعد کس طرح سے اس کو بھی انہوں نے کرپشن کا جو ہے وہ ذریعہ بنا لیا۔ اور آخر پہ انہوں نے کہا کہ ملک میں امپورٹڈ حکومت مسلط کر دی گئی ہے، اور اس امپورٹڈ حکومت کے خلاف جو پاکستان تحریک انصاف کی جدوجہد ہے، سیاسی جدوجہد، پرامن جدوجہد، وہ ہر صورت جاری رہے گی۔ یہی انہوں نے پیغام بھی دیا اداروں کو کہ اگر ہمارے خلاف اس طرح کا انڈیو ایکشن لیا گیا، گرفتاریاں کی گئی، نظر بندیاں کی گئی، ہمیں پرامن تحریک نہ چلانے دی گئی تو پھر ملک تصادم کی طرف جائے گا۔ اہم ترین بات انہوں نے کی کیونکہ گلی گلی، محلے محلے، سڑک سڑک، ہر جگہ پر اس وقت پاکستان کے جو عوام ہیں، پاکستان کی جو حقیقی قوت ہیں، وہ اس وقت غصے میں ہیں۔ ان کے ذہنوں میں صرف اور صرف ایک چیز ہے کہ پاکستان کی واحد منتخب آئینی اور جمہوری حکومت کو غیر آئینی، غیر قانونی طریقے سے سازش کے نتیجے میں بیرونی سازش اور اندرونی عناصر کے ساتھ مل کر اس حکومت کو ختم کر دیا گیا، اور اس کے بعد زور زبردستی، دھونس دھاندلی سے پاکستان میں ایک امپورٹڈ حکومت مسلط کر دی گئی۔ نہ صرف مرکز کے اندر بلکہ پنجاب کے اندر بھی پاکستان تحریک انصاف کی اکثریت کو اقلیت میں بدل دیا گیا۔ اس وقت بھی اگر اسپیکر قومی اسمبلی جو کہ کہتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے استعفے ٹھیک نہیں ہیں یا انہوں نے منظور نہیں کیے، تو اس وقت بھی قومی اسمبلی کے اندر سب سے بڑی جو جماعت ہے وہ پاکستان تحریک انصاف ہے۔ اتحادی چھوڑ جانے کے باوجود ان کی تعداد 150 سے زائد ہے۔ دوسری جانب کوئی مخالف سیاسی جماعت اتنی بھی نہیں کہ ان کی 100 نشستیں ہوں۔ اسی طرح سے پنجاب میں تو اس سے بھی ایک قدم آگے بڑھ کر کھیلا گیا، وہاں پر تو اتحادی نہیں بلکہ پاکستان تحریک انصاف کے ارکان کی جانب سے، منرف ارکان کی جانب سے حمزہ شہباز کو زور زبردستی ووٹ ڈلوائے گئے۔ جو فلور کراسنگ ہے، ہارس ریڈنگ ثابت ہو چکی، لیکن اداروں اور عدالتوں کی جانب سے اس حوالے سے ابھی تک کوئی فیصلے نہیں آئے۔ ایسی صورتحال میں اگر پاکستان تحریک انصاف پرامن جدوجہد کرنے کے لیے نکلنا چاہتی ہے تو اس کے خلاف اس قسم کی کارروائیوں کا آغاز کر دینا یہ ثابت کرتا ہے کہ حکومت جان بوجھ کر یہ چاہتی ہے کہ ملک کو تصادم کی طرف لے جایا جائے۔ اہم ترین پریس کانفرنس، آپ کے فیڈ بیک کا انتظار رہے گا، دعاؤں میں یاد رکھے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔